अस्सलामुअलैकुम। लवली पिक्चर्स के बैनर तले तैयार होकर रिलीज होने वाली इस फिल्म के सरमायाकार अकबर ईरानी, हिदायतकार असलम ईरानी और मुसन्निफ हसीन कादरी थे। अक्सबंदी का काम अकबर ईरानी ने किया। पंजाबी जुबान की यह फिल्म शाहनूर स्टूडियो लाहौर में तैयार हुई, जिसके अहम अदाकारों में नगमा, अकमल, मजहर शाह, अजमल, सलमा मुमताज़, शाहनवाज जूनियर, मुनव्वर ज़रीफ, रंगीला, इस्माइल कमर, रज़िया, छम छम, चुन चुन, जुल्फ़ी, नफीसा नूर, एमी मिनवाला, तराना, फरीदा, शहजाद, उमा देवी, सुल्ताना इकबाल और गुलाम कादिर शामिल थे। नाजरीन, पंजाबी जुबान में 1964 में 64 नंबर पर रिलीज होने वाली इस फिल्म का नाम था हथ जोड़ी। फिल्म की कहानी शुरू करने से पहले मैं ये कहना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाने के साथ साथ ऑल के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि हमारा आने वाला हर नया वीडियो आप तक पहले पहुंचे। फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की कहानी चौधरी हाकम अदाकार अजमल से शुरू होती है, जो अपनी बेटी फखरी की शादी के लिए अजीब शर्त रखता है कि जो कोई उसके गांव में चोरी करेगा उसके साथ उसकी बेटी की शादी होगी। दूसरे गांव में रहने वाले हीरा अदाकार अकमल की बहन को छेड़ने पर हीरा इस नौजवान फज्जू अदाकार शहजाद को चैलेंज करता है कि अगर वो इतना बाहिम्मत है तो चौधरी हाकम के गाँव में चोरी करके दिखाए। फज्जू हाकम के गांव पहुंच जाता है, मगर उसके बेटे बदरू अदाकार मजहर शाह के हाथों पकड़ा जाता है। फज्जू के बाप के ताना देने पर हीरा फज्जू को छुड़ाने जाता है और गांव के सालाना मेले में निशानाबाजी का मुकाबला जीतकर चौधरी हाकम से फज्जू की रिहाई का मुतालबा करता है। चौधरी हाकम के मानने से पहले बदरू आड़े आ जाता है और दोनों में हथ जोड़ी, यानी इस बात पे शर्त लग जाती है कि बदरू फज्जू को वापिस नहीं करेगा और हीरा फज्जू को छुड़ा ले जाएगा। रात को हीरा फज्जू को छुड़ा ले जाता है। जख्मी फज्जू को फरार कराने के बाद हीरा खुद भी जख्मी हो जाता है, जिसे इसी गांव की एक लड़की जानो अदाकारा नगमा बदरू और उसके साथियों से बचा लेती है। उसकी तीमारदारी के दौरान ही जानो हीरा से मोहब्बत करने लगती है। हीरा और फज्जू चौधरी हाकम के घर उस रात चोरी भी कर लेते हैं, जिसका चौधरी हाकम और बदरू को रंज होता है। जानो की गैरतमंद माँ माई अज्जो अदाकारा सलमा मुमताज को जब जानो और हीरा की मोहब्बत का इल्म होता है तो वो जानो और हीरा पर खूब भड़कती है। बदकिस्मती से हीरा बदरू के हाथों पकड़ा जाता है, मगर चौधरी हाकम के सामने पेश करने पर हाकिम उसकी आओ भगत करता है, जिस पर बदरू गुस्सा में आकर बाप को छोड़ के चला जाता है। हीरा भी चौधरी हाकम को उसकी बेटी के रिश्ता के हवाला से इनकार करके वापस चला जाता है। बदरू बाप के घर से निकलने के बाद जानो को अगवा करने उसके घर पहुंचता है और उसकी मां को धमकाता है, लेकिन इसी दौरान हीरा भी वहां पहुंचकर बदरू की खूब पिटाई करता है और जानो की मां से शादी का वादा करके अपने गांव चला जाता है। इसके बाद हीरा बदरू को उनके घर से चुराया हुआ कमरबंद वापस करके उसके सामने भी उसकी बहन से शादी का इनकार करता है। बदरू इस बात को फख्र जानकर कमरबंद बाप को भेज देता है, मगर चौधरी हाकम अपनी बात से नहीं फिरता और हीरे के घर जाकर जबरदस्ती शादी तय कराता है, मगर शादी वाले दिन उसकी बेटी फखरी जहर खा लेती है। मुस्तकिल मिजाज हाकिम ये बात किसी पर जाहिर नहीं करता और दुखी दिल के साथ अज्जो के घर जाकर उसे सारी सूरत हाल बताने के बाद जानो को हीरा के साथ ब्याह देता है। अज्जो उसकी बेटी का कफन दफन करती है, लेकिन इन तमाम बातों से अनजान बदरू एक खुले मैदान में जाती हुई बारात पर हमला कर देता है। ये खबर सुनकर चौधरी हाकम मौका पर पहुंच जाता है, जहां दोनों बाप बेटा में तकरार के बाद बदरू चौधरी हाकम यानी अपने बाप को गोली मार देता है। मरते हुए हाकिम अपने बेटे को बताता है कि डोली में उसकी बहन नहीं जानो है। बाप के मरने के बाद दुखी बदरू जानो की डोली बाइज्जत तरीके से रुखसत करता है और फिल्म खत्म होती है। नाजरीन, जागीरदार गांव के लोगों के कौल जुबान करना, जुबान को निभाना, अपनी बात के ऊपर पूरा उतरना जैसे हमारे देहाती विरसे को इस फिल्म में खूबसूरती से उजागर किया गया। अजमल अपनी लाजवाब एक्टिंग की वजह से पूरी फिल्म पर छाए रहे। मजहर शाह 1963 की मौज मेला के बाद इस फिल्म में भी उरूज पर नजर आए। अकमल की एक्टिंग लाजवाब थी। नगमा एक परदेसी एक मुटियार की नाकामी के बाद इस फिल्म में मजीद निखर कर सामने आई।
ہر فنکار نے اس فلم میں زبردست اداکاری کی۔ اس فلم کے گانے کیا تھے، کس نے ان کی شاعری کی، کس نے ان کو گایا اور کس نے ان کا میوزک ترتیب دیا، آئیے دیکھیں۔ آئرن پروین اور نذیر بیگم کے گائے تمام گیتوں کی شاعری حزین قادری نے کی، جن کا میوزک بابا جی اے چشتی نے ترتیب دیا۔ ان میں نذیر بیگم نے 3 اور آئرن پروین نے 3 سولو گیت گائے، جبکہ آئرن پروین اور نذیر بیگم نے 2 گانے گائے۔ نو گانوں پر مشتمل اس فلم میں نذیر بیگم کے گیت، جن میں ان کا گایا ہوا مشہور گیت صفحے اول پر ہے، تھوڑا تھوڑا چن ویکھیا بوتا رہ گیا کٹاں دے اولے، یہ گیت اداکارہ نغمہ پر پکچرائز ہوا۔ تھوڑا تھوڑا چن ویکھیا بوتا رہ گیا کٹاں دے اولے، اولے ویکھ میں چن ماہنوں چھاڑ دھوپ تے گڈیاں پٹولی، میری ایک سہیلی نو تو بڑا چنگا لگنا ہے، یہ گیت اداکارہ نغمہ پر ہی عکس بند کیا گیا۔ میری ایک سہیلی نو تو بڑا چنگا لگنا ہے، پیار تینوں کرے تے ستائیں گا تے نہیں، نی اج مینوں ماں دسیا میری عمر 16 سال، یہ گیت بھی اداکارہ نغمہ پر فلمایا گیا۔ نی اج مینوں ماں دسیا میری عمر 16 سال، تے سن کے میں انی اچھلی کد ٹپ کے کھاد کے چھال۔ آئرن پروین کے اج چلے آئے تے کل تینوں آنا پائے گا، یہ گیت بھی اداکارہ نغمہ پر شوٹ ہوا۔ اج چلے تے کل تینوں آنا پئی گا وے ذرا سوچ لے، جتھے آپ وسنا ہے مایا سد لے کول مینوں، یہ گیت بھی اداکارہ نغمہ پر پکچرائز ہوا۔ جتھے آپ وسنا ہے مایا سد لے کول مینوں نارول مینوں، گورے گورے ہتھاں دا سلام تینوں کہنی آں، یہ گیت بھی اداکارہ نغمہ پر عکس بند ہوا۔ آئرن پروین اور نذیر بیگم کا ایک گبرو 2 شملے، یہ گیت اداکارہ ایمی منوالا اور اداکارہ نفیسہ نور پر فلمایا گیا۔ ایک گبرو 2 شملے ویکھ کے نینا ہو گئے کملے، ویکھ کے نینا ہو گئے کملے، کنڈ چک لے تو بھابی اے کم کر دے، یہ گیت اداکارہ رضیہ چھم چھم اور چن چن پر شوٹ ہوا۔ چک لے تو پابی اے کم کر دے ذرا شتابی، کانوں گھر وچ پائی خرابی، پابی ہوں پابی ہوں، ہو زلف جے میری سونیاں تیرے مکھڑے نال، یہ گیت اداکارہ فریدہ اور اداکارہ سیما پر پکچرائز کیا گیا۔ زلف جے میری سونیاں تیرے ہے تیرے مکھڑے دے نال کہندی اے، تو ہاں کیوں کرنا اے تے دنیا ہائے کیوں کہندی اے۔ ناظرین، یہ شاندار فلم 18 دسمبر 1964 بروز جمعہ کو پاکستان بھر کے ساتھ کراچی کے ریڈز اور لاہور کے ریگل میں نمائش کے لیے پیش ہوئی۔ اداکاروں کی شاندار ایکٹنگ اور منفرد سکرین پلے کے ساتھ زبردست گیتوں کی وجہ سے یہ فلم سال کی 6ٹھی سپر ہٹ فلم قرار پائی، اور تھوڑا تھوڑا چن ویکھیا کی نسبت سے یہ ہمیشہ کے لیے دلوں اور یاد ماضی میں محفوظ ہو گئی۔ تو ناظرین، یہ تھا فلم ہتھ جوڑی کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا، جو ہمارے چینل اور ہمارے ناظرین کے لیے مزید معلومات کا سبب بنے۔ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ ہماری یہ معلومات آپ کے ذریعے دوسروں تک بھی پہنچے۔ گلفام کو اجازت دیجئے، اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔